बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। वही हुआ जिसका डर था। पाकिस्तान ने ईरान को और यमनी मज़ाहिमती तंजीम को एक वार्निंग जारी कर दी है। सऊदी अरब हमारी रेड लाइन है। सऊदी अरब के साथ हमारा एक डिफेंस पैक्ट हुआ है। अगर सऊदी अरब के ऊपर एक भी और मिसाइल दागने की कोशिश की गई, अगर उनके खिलाफ एक भी हथियार उठाने की कोशिश की गई, या फिर कोई मिसाइल, कोई रॉकेट, कोई ड्रोन सऊदी अरब की सरजमीन में एंटर होता है, सऊदी अरब की फिजाई हुदूद में एंटर होता है, तो उसके बाद आपका मुकाबला अब पाकिस्तान से होगा। यमनी मज़ाहिमती तंजीम को इशारतन एक पैगाम भी दिया गया था कि आबनाए बाबुल मंदब बंद करने की तैयारी की जाए। लेकिन अब आबनाए बाबुल मंदब बंद होगा या फिर नहीं होगा? छठा दिन है, मुसलसल बमबारी की जा रही है अमेरिका की जानिब से, और इस मर्तबा ईरान के अंदर पुलों को तबाह किया गया, रेलवे फैसिलिटीज को तबाह किया गया, एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया गया। और कहा यह जा रहा है कि यूएई, मुस्लिम उम्मा का एक ऐसा गद्दार मुल्क, वो भी अब ईरान के खिलाफ मैदान में आ चुका है और मुत्तहिदा के ड्रोन्स ईरान की फिजाओं में उड़ते हुए दिखाई दिए। मुत्तहिदा के साथ साथ कतर भी कहा जा रहा है। इजरायली मीडिया चैनल्स की जानिब से इस बात को रिपोर्ट किया जा रहा है कि दो मुस्लिम ममालिक हम कामयाब हो चुके हैं उनको ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करने में, और वो इस जंग में शामिल हो चुके हैं। कतर की जानिब से फिर क्या स्टेटमेंट सामने आई? क्या वाकई कतर भी यूएई की तरह ईरान के खिलाफ जंग में इसराइल और अमेरिका का साथ दे रहा है या फिर नहीं? इस पर भी आज हम बात करेंगे। ईरान की जानिब से जवाबी कार्रवाइयां की गई, जवाबी रिस्पॉन्सेज दिए गए, वो भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। मुत्तहिदा के ऊपर अमरीकी F-35 तैयारे परवाज करते हुए दिखाई दिए और उन्होंने कुछ हंगामी कोड्स भी जारी किए मुत्तहिदा को। वो कौन से कोड्स थे नाज़रीन, उस पर भी बात करेंगे। अब सिर्फ ये नहीं बल्कि इस वक्त जंग की क्या सिचुएशन है। अब जो नाजायज रियासत है वहां पर 1000 इमारतों को तबाह किया गया है। 1000 ईरान की जानिब से 1000 इमारतों को निशाना बनाया गया, जो कि खंडर का मंजर पेश कर रही हैं। और वो हाल जो कि गजा और फलस्तीन का हुआ था, अब वही हाल तल अवीव का देखने में मिल रहा है। नाज़रीन, किस तरीके से और कैसे कार्रवाई की गई वो भी आपके साथ नाज़रीन हम डिटेल्स शेयर करेंगे। और मोहम्मद बिन सलमान का सऊदी अरब की जानिब से एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट देखने को मिल रहा है, और अब वो जो डिपेंडेबिलिटी थी वो हमें खत्म होती हुई दिखाई दे रही है अमेरिका पर। ऐसा क्या बयान दिया गया सऊदी के फॉरेन मिनिस्टर की जानिब से, उस पर भी आज हम बात करेंगे, जिसने इस सिचुएशन को यकसर तब्दील कर दिया है। और इस वक्त हम देख रहे हैं कि पावर डायनेमिक्स तब्दील हो रहे हैं, मुख्तलिफ ब्लॉक्स बन रहे हैं। एक जानिब अमेरिका की तरफ कुछ खलीजी ममालिक झुक रहे हैं, दूसरा नाज़रीन पाकिस्तान और सऊदी अरब ये आपस में पहले से ज्यादा मजबूत हो चुके हैं। ईरान को हमने समझाने की कोशिश की, लेकिन ईरान जो प्रॉक्सीज उनकी कर रही है, फिर उसके बाद हमने उनको भी एक इशारा दे दिया, एक वाज़ेह पैगाम दे दिया। तो ओवरऑल जितनी भी सिचुएशन है उस पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन सऊदी अरब के बयान की तरफ हम जाते हैं कि सऊदी अरब के वजीर खारजा क्या कहते हैं। वो ये कहते हैं कि हमारा एरा जिसमें हम रिलाय कर रहे थे अमेरिका पर, अब वो खत्म हो चुका है। अब अमेरिका के ऊपर रिलाय मजीद नहीं किया जा सकता, उनके ऊपर डिपेंड नहीं किया जा सकता। वो अमेरिका जो कि खुद अपने अड्डों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रही, वो अमेरिका जो कि अपने लोगों को नहीं बचा पा रही। अभी रिसेंटली आपको बताते हैं कि ईरान ने किस तरीके से उनके अहम और स्ट्रेटेजिक अहदाफ को निशाना बनाया, और जिसके अंदर अमेरिकी फौजियों के जहन्नुम वासिल होने की इतलात मौसूल हो रही है। तो सऊदी अरब इस तमाम तर सूरत हाल के बाद ये कह रहा है कि जो अपने आप को नहीं बचा पा रहे वो हमें क्या बचाएंगे, लिहाजा अब एक नया दौर शुरू होगा जिसमें हमारी डिपेंडेबिलिटी यूएस पर वो काफी हद तक कम होगी, क्योंकि अब हम मजीद बर्दाश्त ये नहीं कर सकते ऐसी फोर्सेस जो कि अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रही, अपने अड्डों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रही, अपने लोगों को नहीं बचा पा रही, वो हमें क्या बचाएगी। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि इसके साथ साथ जो हमने आपको बताया कि तल अवीव की कुछ फुटेजेस रिलीज की गई है, और उन फुटेजेस के अंदर देखा जा सकता है कि 1000 के करीब ऐसी इमारतें हैं, 1000 के करीब इमारतें जिनको ईरानियन मिसाइल्स ने स्ट्रक किया और वो अब रहने के काबिल नहीं रही। 1000 इमारतों को निशाना बनाया गया ईरान की जानिब से, और अब वो वही मंजर पेश कर रही हैं जो गजा मंजर पेश कर रहा है, जो गजा के खंडरात हैं। जिस तरह वहां पर बमबारी की, उसका बदला भरपूर तरीके से ईरान ने लिया, और अब 1000 इमारतें रहने के काबिल नहीं रही। अफीन सिर्फ ये नहीं बल्कि ये जो रिसेंटली छठी रात मुसलसल अटैक्स किए गए अमेरिका की जानिब से,
امریکہ نے ناظرین کوبورستان میں شور دریا کے پل کو ایک نشانہ بنایا، جس سے بندر عباس لار شارات دونوں سمتوں سے منقطع ہو گئی۔ کچھ مزید اہم نشانوں اہم جو پل تھے وہ ان کے نشانے پر تھے، ان کو انہوں نے نشانہ بنایا، اور ریلوے سٹیشنز کو، ریلوے ٹریکس کو نشانہ بنایا۔ چھٹا روز تھا، مسلسل یہ بمباری کی گئی، اور پھر اس تمام تر بمباری کے بعد ناظرین 7 افراد کی شہادت کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے، اور 8 کے قریب اس میں ایرانی زخمی بھی ہوئے۔ اس کے بعد ناظرین یو اے ای کے ڈرونز بھی دیکھے گئے، متحدہ عرب امارات کے ڈرونز کو پرواز کرتے ہوئے دیکھا گیا ایران میں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ متحدہ نے امریکہ سے، اسرائیل سے ہاتھ ملا لیے ہیں، اور وہ اب ایران کے خلاف جنگ میں اتر چکے ہیں۔ اس سٹیٹمنٹ کی ابھی تک متحدہ کی جانب سے نہ تو کنفرمیشن آئی ہے اور نہ ہی اس کو ڈینائی کیا ہے انہوں نے، تو یہ ابھی کلیمز آ رہے ہیں، لیکن جو یو اے ای ساختہ ڈرون ہے، متحدہ کا ڈرون ہے، وہ ایران کی فضاؤں میں اڑتا ہوا دکھائی دیا، اور اس کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ بندر عباس کے قریب ناظرین یہ یابھون لوئٹرنگ کامیکازی ڈرون تھا جس کو دیکھا گیا، اور یہ پہلا ایسا ڈرون ہے جس کو استعمال کیا جا رہا ہے متحدہ کا۔ ابھی تک جنگ میں اس ڈرون کو استعمال نہیں کیا جا رہا تھا۔ This is the first drone that is being used by either UAE or by Israel۔ تو یہ اس وقت اطلاعات موصول ہو رہی ہے، اور پھر یو اے ای کی فضاؤں کے اوپر F-35 کی پرواز بھی دیکھی گئی۔ متحدہ عرب امارات کے اوپر امریکی F-35 طیارے ہنگامی کوڈ جاری کرتے ہوئے پرواز کرتے ہیں، اور پھر وہ ہنگامی پرواز جو کوڈ جاری کرتے ہیں، یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اسی لیے کوڈ جاری کیے گئے تھے کہ ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ اپنے ڈرونز بھیجیں۔ اور جس طریقے سے امریکہ سٹرائکس کر رہا تھا، پھر یو اے ای کو بھی استعمال کیا گیا، اور انہوں نے بھی اپنے ڈرونز بھیجے اور سٹرائکس کی۔ اب جواب میں ایران کی جانب سے کارروائی کی جاتی ہے۔ آپریشن نصر 2 کی 11ویں لہر 11th ویو کا آغاز کیا جاتا ہے، اور شام میں، مطلب اسرائیلی سرحد کے بالکل قریب شام میں، امریکی فوج کے اسپیشل آپریشنز کمانڈ سینٹر کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور اس کو تباہ کرنے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے۔ قطری دارالحکومت میں اس وقت دھماکوں کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ میزائلز کو انٹرسپٹ کیا جا رہا ہے۔ قطری وزارت دفاع کی جانب سے پھر ایک بیان سامنے آتا ہے۔ کون سا بیان ناظرین؟ ہم نے آپ کو بتایا کہ اسرائیلی میڈیا اس بات کو رپورٹ کر رہا ہے کہ قطر بھی اب اس جنگ میں شامل ہو چکا ہے۔ انہوں نے ڈینائی کیا، قطری وزارت دفاع نے، انہوں نے یہ کہا کہ ہماری مسلح افواج ملک کی فضائی حدود میں داخل ہونے والے مختلف اہداف کو نشانہ بنا رہی ہے، اور یہ ہمارے متعلق جو کلیمز کیے جا رہے ہیں کہ ہم ایران کے خلاف میدان میں اتر چکے ہیں، وہ سراسر غلط ہے، یہ جھوٹ پر مبنی ہے۔ ہم نے ایران کے خلاف کوئی بھی ہتھیار نہیں اٹھائے، ہم صرف اور صرف اپنی فضائی حدود کی خلاف ورزی نہیں ہونے دے رہے، اور جو میزائلز یہاں پر آ رہے ہیں ان کو انٹرسپٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین، یمنی مزاحمتی تنظیم کی جانب سے سعودی عرب پر کچھ حملے کیے گئے، جواب میں ریٹالیٹ کیا گیا۔ ایران نے پھر اشارہ دیا آبنائے باب المندب بند کرنے کی۔ پاکستان کا بڑا بیان سامنے آ چکا ہے۔ پاکستان نے کہہ دیا ہے، آن ریکارڈ یہ بات موجود ہے، کہ سعودی عرب ہماری ریڈ لائن ہے۔ بہت ہو چکا ہے، پاکستان نے بڑا دیکھ لیا، بڑا برداشت کر لیا۔ بار بار سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، خلیجی ممالک کو بار بار سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب پاکستان نے کہا ہے کہ اگر دوبارہ سعودی عرب پر حملہ کہیں سے بھی ہوا تو پھر پاکستان کو میدان میں اترنا پڑے گا، پاکستان کو سعودی عرب کا دفاع کرنا پڑے گا، مقدس مقامات کا دفاع کرنا پڑے گا۔ تو یہ آبنائے باب المندب جو بند کرنے کی بات کی جا رہی تھی، اس حوالے سے اب پلان تھوڑا سا پوسٹ پون کر دیا گیا، کیونکہ پاکستان کی جانب سے تھوڑا سا ہارڈ رسپانس دیا گیا ہے، ایک واضح پیغام دیا گیا ہے کہ اب اگر دوبارہ ایسا کیا تو پھر ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، چاہے کوئی بھی مزاحمتی تنظیم ہو۔ تو لہٰذا وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ مسلم ممالک ایک دوسرے کے دست و گریباں ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور اس تمام تر صورتحال میں ابھی تک اسرائیل نے حملے نہیں کیے ایران پر، and that is what actually what they wanted۔ کہا جا رہا ہے کہ یہی وہ چاہتے تھے کہ ہم اس جنگ میں شامل نہ ہوں، اور ان کو آپس میں اتنا لڑوا دے کہ یہ اتنے کمزور ہو جائے تاکہ ہم گریٹر اسرائیل کے پلان کو آگے بڑھا سکیں۔ تو یہ اصل ایکچولی ماسٹر پلان تھا، اور اس میں وہ کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور مسلم امہ ایک دوسرے کے دست و گریباں ہو رہی ہے، متحد نہیں ہو رہی، یونائٹ نہیں ہو رہی۔ اسی کے ساتھ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔